अस्सलाम वालेकुम नाजरीन हजरात, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। हुजूर की हया का आलम ये था कि सरकार ने सहाबा को यूं तरबियत फरमाई कि सैयदना फारूक आजम की जब तबीयत अलील हुई तो कुछ लोग हजरत उमर इब्ने खत्ताब को देखने गए कि उनकी इयादत करें। जब देखने के लिए गए तो पूछा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, आपको क्या हो गया, आपको बीमारी कौन सी है? तो अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, मेरे हाथ के नीचे एक फुंसी हो गई है। तो किसी ने अजराए मजाक कहा, अमीरुल मोमिनीन ये हाथ के नीचे फुंसी, ये कुछ लंबा सा जुमला हो गया है, इसको शॉर्ट भी किया जा सकता है। आप ये कह सकते थे कि मेरे बगल में फुंसी हो गई, क्योंकि हाथ के नीचे तो बगल ही होती है। मेरे बगल में फुंसी हो गई, आपने हाथ के नीचे क्यों कहा? देखो क्या वो हया वाले लोग। हजरत अमीरुल मोमिनीन सैयदना फारूक आजम कहते हैं, हाथ के नीचे लंबा जुमला कहना पसंद है, लेकिन जो तुमने कहा यानी बगल, वो कहना मुझे पसंद नहीं। कहा ये बगल कहना आपको क्यों पसंद नहीं? तो फरमाया इसलिए कि हम जो कुछ कहते हैं फरिश्ते उसको लिख लेते हैं, अच्छी बातें भी कहते हैं तो भी लिखते हैं, और बुरी बातें कहते हैं तो भी फरिश्ते लिख लेते हैं। फरिश्ते तो यहां लिख रहे हैं, अच्छा भी लिख रहे हैं, बुरा भी। तुमने 2 जुमले कहे तो लिखा, 5 कहे तो लिखा, 10 कहे तो लिखा, अच्छा कहा तो लिखा, बुरा कहा तो लिखा, सब लिखा। जब कयामत के दिन तुम अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे तो अल्लाह फरमाएगा, इक़रा किताबक, पढ़ अपना नामे अमाल। यानी जो तुम बकबक कर चुके हो, जो कह चुके हो, कोई रिकॉर्ड करे ना करे, कोई जमा करे ना करे, अल्लाह के फरिश्ते लिखते हैं। तो अल्लाह फरमाएगा, पढ़ अपना नामे अमाल। अब तुमने होश संभालने से लेकर मरे दम तक जो आखिरी जुमला है, यानी जिंदगी के पहले जुमले से लेकर आखिरी जुमले तक कब कहां क्या क्या कहा था, वो सब फरिश्ते लिख चुके हैं। अल्लाह फरमाएगा, पढ़। कहां पढ़? उस्ताद के सामने नहीं। पढ़ कहां पढ़? पीर के सामने नहीं। पढ़ कहां पढ़? माँ बाप के सामने नहीं। पढ़ कहां पढ़? दोस्तों अहबाब के सामने नहीं। पढ़ अल्लाह की बारगाह में, रब की बारगाह में। खुदा का सामना है, कहार और जब्बार खुदा, रहमान और रहीम खुदा, अदल की कुर्सी पर अपनी शान के मुताबिक जलवागर होने वाला खुदा मौजूद है और फरमा रहा है, पढ़। हजरत फारूक आजम कहते हैं, जो तूने कहा ना, यानी लफ्ज़े बगल अगर मैं कह देता तो फरिश्ता उसको लिख लेता। और जब अल्लाह मुझसे कहता, उमर इकरा किताबक, पढ़ तेरे नामे अमाल को, तो यानी लफ्ज़ बगल मैं अल्लाह के सामने कैसे पढ़ता? मुझे शर्म आती अल्लाह से, मैं उसके सामने पढ़कर कैसे सुनाता? इसलिए मुझे हाथ के नीचे का लफ्ज़ कहना गवारा हुआ, हाथ के नीचे लंबा जुमला कहना गवारा हुआ, लेकिन जो तूने कहा यानी लफ्ज़ बगल कहना गवारा न हुआ। ऐ मेरी कौम के जवानों, हम आखिरत को कितना भूल चुके हैं। हम चलते फिरते माँ बहन की गालियां देते हैं, हम चलते फिरते कैसी गंदी गंदी बातें करते हैं। जरा जायजा लो अपनी मजाक गाहों का, जरा जायजा लो अपनी पिकनिक गाहों का, जरा जायजा लो अपने कमरों का, जरा जायजा लो अपने दोस्त की महफिलों का। आज तो बहुत अच्छा लगता है गंदी गंदी बातें करना, आज तो बहुत अच्छा लगता है गलीज गलीज बातें करना, आज तो अच्छा लगता है गंदे गंदी अल्फाज इस्तेमाल करना। लेकिन हाय मुसलमान, दुनिया की दूसरी कौमें अगर ये बदचलन कर काम करती है, ये बद अल्फाज कहती है, बद कलामी करती है, तो यकीनन ये वो कौम को, चूंकि आखिरत का तसव्वुर उनके पास नहीं, इसलिए वो जो चाहते हैं कहते हैं। लेकिन ऐ मेरे मुसलमान, तेरा तो ईमान है कि अल्लाह फरमाएगा, इक़रा किताबक, अपना नाम
اعمال پڑھ کر کے سنا. یہ ننگی ننگی باتیں, یہ گندی گندی باتیں, یہ موبائل پہ گندے گندے میسیجز, یہ گندے گندے جوکس, یہ گندے گندے الفاظ, یہ بد کلامیاں جو فرشتے لکھ رہے ہیں, قیامت کے دن تمہیں اللہ کی بارگاہ میں خدا کے سامنے پڑھ کر کے سنانا ہے. وہ اللہ جو آمنے سامنے سے پاک ہے, جو دائیں بائیں سے پاک ہے, اس کا سامنا ہوگا اور اس کی بارگاہ میں تمہیں پڑھ کر کے سنانا ہوگا. ذرا اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کر کے سوچو, جہاں جبریل کو کلام کرنے کی گنجائش نہیں ہوگی, جہاں حال یہ ہوگا وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اگر تم اپنی زبان کا استعمال کرنا چاہو گے تو کہیں تمہاری زبانوں پر بھی مہر لگے گی اور تمہارے اعضاء اللہ سے کلام کریں گے. ذرا میرے بھائی جو بتاؤ, اس وقت یہ بد کلامیاں, اس وقت کی یہ بد کرداریاں اللہ کے سامنے ہم کیسے پڑھ کر کے سنائیں گے؟ صحابہ تو لفظ بغل بھی نہیں کہتے کہ خدا کو کیسے سنائیں, خدا کی بارگاہ میں کیسے پڑھ پائیں گے. اللہ اکبر, ہم کیا کیا کہتے ہیں, چلتے پھرتے گندی گندی مذاق. ذرا سوچو تو صحیح میرے بھائی, اپنے حال پہ رحم کر, اپنے ایمان کا جائزہ لے. جہاں حیا نہیں وہاں ایمان نہیں, جہاں حیا نہیں وہاں ایمان کی مضبوطی نہیں. ہائے ہائے, اللہ اکبر. حضرات صحابہ کرام کا حال تو یہاں تک تھا کہ صحابہ اپنی بیویوں کے ساتھ بھی ایسے الفاظ بولنے سے پرہیز کرتے تھے جن میں بد کلامی کا شائبہ ہوتا تھا. وہ اپنی بیویوں سے بھی ایسی باتیں نہیں کرتے, اور اگر باتیں کرتے تو ان کو ایسے الفاظ دیتے جس میں بد کلامی کا شائبہ تک نہ ہوتا. لیکن اس قوم کو کیا ہے, بس زبان چلتی رہے. کچھ لوگ تو ہنسنے ہنسانے کے لیے ایسے ایسے جوکس بناتے ہیں کہ جس کے اندر کھلی بے حیائی ہوتی. بلکہ اب تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو کسی کو ہنسانے کے لیے باتیں گڑے وہ اپنے آپ کو جہنم کے لیے تیار کر لے. اور تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے کہ کم بولے, اور جب بولے تو حسین الفاظ کے ساتھ بولے, اچھے الفاظ کے ساتھ بولے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ڈھونڈیے ایسے لوگ, ڈھونڈیے ایسے لوگ. بہت اچھا کیا اس محلے کے نوجوانوں نے, علماء اور ائمہ نے, کہ یہ عنوان رکھا کہ حیا کیا ہے اور بے حیائی کیا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, کیا حیا تھی ہمارے بزرگوں میں کہ وہ محفلوں میں لمبے پیر کرنا بھی بے حیائی سمجھتے تھے. اور آج کل تو لوگ مسجدوں میں بھی لمبے پیر پھیلا دیتے ہیں. بلکہ لمبے پیر کیا, اب تو لوگوں نے مسجدوں کو گھر ہی بنا لیا, اس میں کھا رہے ہیں, پکا رہے ہیں, سو رہے ہیں, اور نام دین کا, دین کی تبلیغ کا. مسجد کھانے پکانے کے لیے نہیں, مسجد پیر لمبے کر کے سونے کے لیے نہیں. اعتکاف کی حالت میں بطور مجبوری معتکف کو سونے کی اجازت ہے, لیکن وہ بھی کیسے, پیر نہ پھیلے. یہ حال, یہ تعظیم مسجد کی. حضرت سلطان ابراہیم ابن ادہم ایک مرتبہ مسجد میں بیٹھے بیٹھے پیر لمبے کر دیے. آواز آئی, ابراہیم. بادشاہوں کے درباروں کا یہی ادب ہے. حیا آئی, پیر سمیٹے, پوری زندگی پیر نہیں پھیلا. آپ کے پیر اس وقت تو پھیلے جب آپ کو جنازے میں کفن پہنایا گیا تو آپ کے پیر لمبے کر دیے. غور فرمائیں, یہ حیا تھی. آج دین ہم سمجھ نہیں پا رہے, اصل دین ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں. صحابہ کرام اللہ سے اس بات پر بھی حیا کرتے تھے کہ وہ مسجد کے اندر کسی مسلمان سے اتنا پوچھ لے کہ تیرا کاروبار کیسا ہے. اتنا بھی نہیں پوچھنا پسند کرتے تھے کہ تیرا کاروبار کیسا ہے. وہ سوچتے تھے کہ یہ بھی دنیا کی بات ہے, اگر ہم یہ بات مسجد میں کریں گے تو یہ بھی بے حیائی ہوگی. لیکن